बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लब्बैक या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, देवबंद उलमा की बेहयाइयों का ज़िक्र जारी है, तज़किरा जारी है और ये एपिसोड 6 है। पहले आप 5 एपिसोड 5 किस्तें आप मुलाहज़ा कर रहे हैं और यहाँ पे आज कुछ नया लेके हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। बात करने से पहले हम आपको वही अहादीस सुनाते हैं, देवबंद की पेश करदा हदीस। जनाब यहाँ पे हदीस है, कहते हैं कि एक बार मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया की गैर मौजूदगी के बारे में इरशाद फरमाया कि जब तुझ में हया ना रहे तो जो चाहे करता रहे। हया ख़त्म हो जाए तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि फिर जो मर्जी कर। वो आम रूटीन के अंदर भी आपने देखा होगा कि वालिदैन एक बच्चे को, अपने बच्चे को समझाते हैं पहले कि बेटा ये ना कर, बेटा ये ना कर, ठीक है। बाद में बच्चा जब बहुत बिगड़ जाता है ना, तो वो वालिदैन, वो बाप, वो माँ, वो कह देते हैं जा जो मर्जी कर, जा जो मर्जी कर। इससे मुराद क्या होता है? वो अपने एक गुस्से का इजहार कर रहे होते हैं वालिदैन, वो उससे बरात का ऐलान कर रहे होते हैं, वो उससे बिल्कुल जनाब ला ताल्लुकी जाहिर कर रहे होती हैं। तो वो कहते हैं कि जा जो मर्जी कर। बिला तमसील नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके अंदर हया नहीं ना, वो चाहे फिर जो मर्जी करे। फिर आपने देख लिया कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस इन्होंने कोट की हैं। कहते हैं कि हज़रत अबू सईद खुदरी बयान करते हैं कि मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुंवारी पर्दा नशीन औरत से भी कहीं ज़्यादा हयादार थे। देख लिया आपने, ये लोगों को बयान करने के लिए इन्होंने ये रवायतें, हदीसें रखी हुई हैं। और ख़ुद का आलम क्या है, ये आज की ही एपिसोड में आप देख लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। जनाब ये किताब का नाम है तज़किरातुर रशीद और ये देवबंद मौलवी साहब है आशिक इलाही मेठी साहब, ठीक है जी। और इसका सफ़ा नंबर है जनाब मन 100 और जिल्द 2 है, जिल्द नंबर 2 है। कहते हैं एक बार बड़े मजमा में हजरत की किसी तकरीर पर एक नौ उम्र देहाती बेतकल्लुफ पूछ बैठा कि हजरत जी औरत की शर्मगाह कैसी होती है। अल्लाह रे तलीम, सब हाजरीन ने गर्दने नीचे झुका ली, मगर आप मुतलक चैनबा जबीन हुए, बल्कि बेसाख्ता फरमाया जैसे गेहूं का दाना, गंदम का जो दाना होता है वो उसकी मिसाल थी। आप इस एक वाक्य को आप देख लें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि जनाब शर्म की बात है, बेहुदा बात है। हाजिरीन जो हैं, जो सुन रहे हैं, उनको शर्म आ गई और उन्होंने गर्दनें झुका ली हैं। और ये मौलवी साहब बेसाख्ता बोले, हाँ जी, बेसाख्ता बोल पड़े। वो जैसे गंदम का दाना होता है वैसी उसकी औरत की शर्मगाह होती है। आप अंदाजा करें, ये शर्मो हया की बातें। अगरचे हमारी तकारीर के अंदर या हमसे लोग इस किस्म के मसाइल नहीं पूछते, अहले सुन्नत की बात कर, लेकिन अगर बिलफर्ज मैं अपनी बात करता हूं कि मैं किसी जगह तकरीर कर रहा हूं तो कोई मुझसे पूछ ले तो मैं उसको पता क्या कहूंगा? मैं कहूंगा बेटा ये शर्म हया की बातें होती, बल्कि ये उसके कान के अंदर, उसको करीब बुलाऊंगा, उसके कान के अंदर कहूंगा बेटा ये शर्म हया की बातें हैं। तकरीर ख़त्म मैं कर लूं तो मुझे अलग मिलना, तो फिर मैं तुम्हें बताऊंगा। या ये भी दूसरा तरीका ये होता है कि अगर बताने की नौबत भी पड़े तो उसके कान के अंदर मैं करीब करके आहिस्ता से आवाज़ में लोगों को पता ना चले तो ये चीज़ बताऊंगा। क्या ये मौलवी साहब से जो उसने पूछा था कि औरत की शर्मगाह कैसी होती है, यही सवाल कर लेता कि
جناب جمع کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ تو کیا یہ تقریر کے اندر ہی بتا دیتے ہیں کہ یہ طریقہ کار ہے؟ بھائی شرم و حیا کی بات ہے یہ. اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ شرم و حیا نہیں ہے تو پھر جو مرضی کر. جب شرم ہے ہی نہیں تیرے اندر، حیا ہی نہیں ہے، اے دیوبند کے عالم تیرے اندر جب حیا ہی نہیں ہے تو پھر جو مرضی کر. پھر یہ ہے وہ معاملہ کہ یہ ان کے کابرین تھے، مفتی طارق مسعود، یہ جناب مفتی تقی عثمانی، اور یہ الیاس کمن صاحب، اور یہ بڑے بڑے دیوبند کے مولانا صاحبان، ان کے کابرین ایسے تھے تو ان کے بچے کیسے ہوں گے؟ وہ آپ کے سامنے ہیں. اور یہ تو پھر بہت آگے نکل گئے نا. جب شرم ہی ختم ہوگی تو پھر یہ نبی کی توہین تک آ گئے، یہ جناب اللہ کی توہین، قرآن کی توہین تک یہ لوگ آ گئے. کیونکہ شرم جب ختم ہوگی تو پھر تو کوئی بھی چیز باقی نہ رہی. ہم جب یہ چیزیں ان کو بتاتے ہیں تو آگے سے ہمیں گالیاں پڑتی ہیں. میں دیوبند کے بولے بالے، میں یہاں بولے بالے کا لفظ نہ سمجھی کا لفظ استعمال کروں، جو نہ سمجھ دیوبندی ہیں، ان سے مخاطب ہوں کہ خدا کے لیے تم سوچتے نہیں ہو؟ یہ کیا میں نے لکھی ہیں یہ کتابیں؟ یہ میری کتابیں ہیں؟ بتائیے نا. یا تو میں نے لکھی ہوں، میری باتیں ہوں، میں نے کوئی پرنٹنگ پریس لگایا ہو، میں نے کوئی چھاپی ہو اور وہ جناب بیان کیا ہو تو آپ ٹھیک ہے مجھے گالیاں دیں جتنی مرضی دیں، لیکن یار مجھے گالیوں سے قطن واللہ مجھے کوئی نہ ہی کوئی ٹینشن، کوئی خوف، کوئی دھمکی آپ کی کا ہے ہی نہیں. مجھے میرے اندر وہ چیز اللہ نے رکھی نہیں، الحمدللہ. میں بے باک آدمی ہوں. میں صرف سمجھا رہا ہوں، میں تعلیم کے لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ تم لوگ ان لوگوں سے برات کا اعلان کیوں نہیں کرتے؟ میاں کہو یار یہ بغیرت لوگ تھے، بے حیا لوگ تھے، ہمارا دیوبندیت سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور جناب وہ بس گالیاں رکھی ہوئی ہیں، مطلب حقیقت دیکھ لیں گے، پڑھ لیں گے، میں ان کو بتاتا ہوں پڑھ لیں گے، لیکن وہ بس اپنے مولوی کو بچانا ہے. ان لوگوں نے مولوی ہمارا بچنا چاہیے، کسی طریقے سے ہمارا مولوی بچ جائے. مولوی پہ ذات نہیں آنی چاہیے. ہمارا مولوی حضرت حکیم الامت صاحب رشید احمد گنگوئی صاحب نہیں ہو، وہ ان کو تو تتی واہ بھی نہ لگے، تتی واہ نہ لگے ہمارے مولوی کو. ان کو تو ایسے گود کے اندر بٹھا کے جناب چھپا لیں گے، لیکن ان کی کرتوتوں کا کبھی کسی نے کوئی جواب دیا ہو کہ یہ ہمارے مولویوں کی یہ جو کرتوتیں ہیں ان کا جواب یہ ہے؟ کبھی کسی نے کوئی دیا ہو؟ بتا دیں. آج سے پہلے کوئی کتاب مجھے بتا دیے جی فلاں کتاب کے فلاں صفحے کے اوپر اس کا جواب ہم نے دیا ہے اور برات کا اعلان کیا ہے اور ہم نے کہا ہے کہ اس مولوی سے ہمارا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. یہ دیوبند مکتب فکر کے اوپر یہ سیاہ دبا ہے یہ مولوی. بتا دیجئے. اتنے کمنٹ آپ کرتے ہی ہو نا میاں، ایک کمنٹ یہ بھی کر دو، ایک حوالہ ہی دے دو ہمیں کہ جس کے اندر تم لوگوں نے اس برات کا اعلان کیا ہو. کبھی نہیں ملے گا. جناب اللہ پاک تم لوگوں کو عقل سلیم عطا فرمائے اور صحیح العقیدہ اہل سنت بننے کی توفیق مرحمت فرمائے اور اپنے مولویوں کی کتابوں کو پڑھنے کی بھی تمہیں توفیق اللہ عطا فرمائے. ٹھیک ہے جی. تم لوگوں نے بھی پڑھا کچھ نہیں ہے بچوں، دیوبندی بچوں، تم نے بھی پڑھا ہی نہیں ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے تمہارے مولوی تھے کیا، اصل میں تمہارے اکابرین تھے کیا. ٹھیک ہے. تو بہرحال جی یہ سلسلہ ہمارا جاری ہے اور دیکھتے ہیں یہ کب ختم ہوتا ہے یہ سلسلہ. رب رکھا جی. In our 4 years course we prepare scholarly debaters who will protect our Muslim people from going astray on the topic of Khatme Nubuwwat, which means Prophet Muhammad is the last and final prophet and there is no prophet after Prophet Muhammad. Upon Prophet Muhammad Allah's peace and blessings will be there until eternity. We need US $2,000 per month to deliver these champions. We need 24 people who can donate US $1,000 per year.
May Allah make this good deed the reason for Prophet Muhammad to smile at you and the reason for your najat on the Day of Judgment. Ameen.